अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 9 की तरफ पढ़ते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। उसकी वापसी रात तक हुई थी। तेज तेज कदम उठाता वो अपने कमरे में गया और कमरा देखते ही माथे पर बल नमूदार हुए। फैला हुआ कमरा देखकर नहीं, बल्कि हुरैम की यह मौजूदगी देखकर। उसने जमीन पर पड़ी हुई तस्वीरें उठाकर स्लैब पर रखी और बूट से कांच के टुकड़ों को एक तरफ कर दिया। माथे पर बाल डाले वो अपने कमरे से बाहर निकला और तेज तेज कदम उठाता हुआ हुरैम के कमरे की तरफ गया। वो जो सोफे पर बैठी हुई अपनी सोचों में गुम थी, उसके आने पर चौंकी। यहाँ क्या कर रही हो तुम? मैं पहले भी यहीं पर रहती थी इर्तजा, लेकिन अब तुम्हारा कमरा वो है हूर जहाँ पर मैं रहता हूँ, इसलिए बिना प्यास के उठो और मेरे कमरे में चलो। आप हर बात में मेरे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते इर्तजा। ना चाहते हुए भी वो चीख उठी। उसे चीखते हुए देखकर इर्तजा उसके करीब आया और बाजू से खींच कर अपने करीब कर लिया। मैं कर सकता हूँ हुर, मैं कर सकता हूँ हर मामले में। मैं तुम्हारे साथ जबरदस्ती कर सकता हूँ इस घर में। तुम मेरे साथ अकेली हो, कोई बचा सकता है तुम्हें यहाँ पर मुझसे? उसकी बात सुनते ही खौफ से हुरैम उससे दूर होने लगी। ये बात अब तक उसके जहन में नहीं आई थी कि यहाँ पर वो इर्तजा के साथ अकेली थी। वो उसके साथ कुछ भी कर सकता था और वो नाजुक जान उससे रोक भी नहीं सकते थे। छोड़े मुझे होर, अब ये छोड़ने वाली बात और जिद खत्म कर दो। मैं तुम्हें एक हफ्ता दे रहा हूँ। इस एक हफ्ते में खुद को हर चीज के लिए मेंटली प्रिपेयर कर लो, क्योंकि फिर उसके बाद तुम्हारी मर्जी हो या ना हो, मैं अपनी मर्जी करने से पीछे नहीं हटूंगा। उसके बाल कान के पीछे करते हुए इर्तिजा ने सख्त लहजे में कहा। उसे खींचते हुए अपने कमरे की तरफ लेकर जाने लगा। इर्तिजा, मेरा हाथ छोड़े। बेबसी से आंखों में आंसू निकल आए थे। काश इस वक्त वो हवेली में होती जहां पर मदद के लिए वो किसी को पुकारती तो फौरन कोई ना कोई उसकी मदद के लिए आ जाता, लेकिन यहाँ कोई नहीं था, इसलिए अपनी मदद उसे खुद ही करनी थी। अपने कमरे में लाकर इर्तिजा ने उसका हाथ छोड़ा। आहर, आप चाहते क्या है मुझसे? ये मेरी जिंदगी है और मेरा अपनी जिंदगी पर पूरा हक है। अगर आपको लगता है कि मैं कुछ भी कर सकती हूँ तो ये आपकी गलत फहमी है। मैं कोर्ट जाऊंगी, आप पर केस करूंगी। तुम मुझ पर केस करोगी होर? वो तंजिया अंदाज में हंसा, लेकिन होराम की अगली बात पर उसकी हंसी सिमटी। बल नमूदार हुए। हाँ, मैं केस करूंगी, आप पर नहीं। आप पर नहीं रहना मुझे आपके साथ, और ना ही मैं रहूंगी। हुरैम के अल्फाज सुनते ही उसने गुस्से से उसके बालों को अपनी मुट्ठी में दबोच कर उसका चेहरा अपने करीब किया और उसके लबों को अपनी सख्त गिरफ्त में कैद कर लिया। इर्तिजा की इस हरकत पर वो मचली। अपने दोनों हाथ उसके सीने पर रखकर हुरैम ने उसे खुद से दूर करना चाहा, लेकिन उसके दोनों हाथ उसकी गिरफ्त में लेकर वह मजीद शिद्दत से उसकी सांसें खुद में उतारने लगा। वो सालों का प्यासा था। आज जब उसका इश्क, उसका जुनून, उसका महरम बनकर उसके सामने खड़ा था, तो वो कैसे न अपनी प्यास बुझाता। उसकी रुकती हुई सांसों की परवाह किए बगैर उसके लबों पर झुका हुआ था। उसकी इस हरकत पर होरैम नडाल से हो चुकी थी। अब तो मजीद मजामत करने की हिम्मत नहीं बची थी। अगर वो इस वक्त खड़ी थी तो सिर्फ इर्तिजा के सहारे। मुमकिन था इर्तिजा से छोटा हुआ जमीन बोस हो जाती, उससे अपना सांस बंद होता हुआ महसूस होता, लेकिन वह जुनूनी शख्स बिना उसकी परवाह किए अपने काम में मसरूफ था। अपनी बंद होती आंखों के साथ हुरैम ने एक आखिरी कोशिश की और बिलाहिर इर्तिजा अफंदी को उसकी हालत पर रहम आ ही गया। तभी उसके लबों का आजाद करके उसे अपने सीने से लगा लिया। वो गहरे गहरे सांस ले रही थी और उसे इस तरह देखकर इर्तिजा को अपनी हरकत का एहसास हुआ। उसे कम से कम इस नाजुक जान का तो ख्याल करना चाहिए था। होर, उसे हुरैम का चेहरा अपने सीने से हटाया जब वो किसी बेजान शाय की तरह जमीन पर गिरने लगे, लेकिन उसके गिरने से पहले इर्तिजा उसे कमर से थाम चुका था। होर, उसे अपने बाहों में लिए हुए इर्तिजा ने बैठ पर लटाया। उसकी सांसें चेक करने लगा, जबकि अब नॉर्मल रफ्तार से चल रही थी। उसे सुकून भरा सांस लिया। यकदम चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट रक्सा हो गई थी। वो उसके किस से बेहोश हुई थी। सिर्फ किस से उसका ये हाल हो गया था तो बाकी के अमल से उसका क्या हाल होना था। नींद से जागते ही उसकी पहली नजर रेहान पर पड़े, जो खूबसूरती से मुस्कुराते हुए उसे देख रहा था। उसे देखते ही मेराल के ज़हन में रात का हर मंजर चलने लगा था। ऊपर से शर्ट लेस देखकर तो नजरें उठाने से इनकारी हो चुके थे। चेहरे पर लालियां बिखरने लगी थी, जिसे वो बड़ी फुर्सत से देखने लगा। आप जाग गए? मैं सोया कब था? क्यों नहीं सोए? उसने नजर झुकाकर पूछा, ताकि अपनी शिद्दतों के पास तुम्हारे चेहरे पर बिखरे ये रंग देख सकूं। उसके कमर के गिर्द बाजू हल्का के अरहान ने उसे अपने करीब किया, जो गर्दन तक कमर डाक कर लेटी हुई थी। अरहान, मुझे जाना है। खुद को उसके बेइंतहा करीब पाकर मिराल ने जल्दी से कहा, ठीक है जाओ, जाकर रेडी हो जाए, फिर साथ नीचे चलते हैं। उसने मुस्कुराहट दबाकर कहा, जिस पर उसके कहने पर मिराल की घबराहट में मजीद इजाफा हुआ। आप बाहर जाएं। मेरा कमरा है जान, मैं क्यों बाहर जाऊं? अरहान प्लीज बाहर जाए ना। उसका रोंदा हुआ चेहरा देखा इरहान ने क्या हल्का लगाया और कमरे समेत उसे अपनी बाहों में उठा लिया। बाहर जाने की जरूरत है, मैं हेल्प कर देता हूँ तुम्हारी। उसे अपनी बाहों में उठाए वो बाथरूम की तरफ लेकर गया और जमीन पर खड़ा करके उसे देखने लगा, जो अपना नाजुक वजूद मामूली कमल में छुपाए मासूम सी गुड़िया लग रही थी। आप जाएं, मैं हेल्प कर रहा हूँ ना। नहीं, मैं कर लूंगी, प्लीज जाएं। पर मुझे भी तो करनी है ना।
कमल की तरफ हाथ बढ़ाते हुए वो शरारत से गोया हुआ। जब अरहान की इस हरकत को देखते हुए मीराल ने जल्दी से कहा, मेरी बात नहीं मानेंगे अरहान? उफ, कितना मान था लहजे में, कितना नरम लहजा था। प्यार से कहा गया एक जुमला अरहान लाचारी का दिल धड़का चुका था। वह क्यों ना मानता उसकी बात? वो तो जानने अरहान थी जिसके लिए अरहान लाचारी की जान भी हाजिर थी। उल्टे कदमों से वो बाथरूम से बाहर निकला और दरवाजा बंद कर दिया। उसके जाने पर मीराल ने अपना अटका हुआ सांस बहाल किया, लेकिन एक ख्याल आने पर सांस फिर अटक गया था। उफ, कपड़े तो यहाँ पर थे ही नहीं। बात सुने, उसे गाड़ी से उतरता हुआ देखा सलाने का, जिस पर वो सवालिया नजर से उसको तरफ देखने लगी। मीराल का वलीमा अटेंड करने के बाद वो दोनों वापस थान मिला में जा चुके थे, जिसके बाद अब पहले की तरह वही रूटीन होने वाली थी। सलाने उसे यूनिवर्सिटी छोड़कर खुद अपनी यूनिवर्सिटी चले जाना था। क्या है डॉक्टर साहब, कहीं नजर आए तो उनसे दूर ही रहिएगा। अगर मैं आपको उनके साथ देखा तो मैं बहुत ही बुरा पेश आऊंगा जन्नत। उसकी बात का बिना भी कोई जवाब दिए वो गाड़ी से उतरी, लेकिन दरवाजा जोर से बंद करने पर सरदार जान चुका था कि उसके बाद जन्नत को गुस्सा दिला चुकी है, लेकिन जन्नत के गुस्से से उसे आज तक फर्क पड़ा था जो अब पड़ता। टावल अपने गिद्ध लपेटकर उसने दरवाजा खोलकर बाहर जाकर खाली कमरा देखकर सुकून बड़ा सांस लिया। जल्दी से वार्डरोब के पास जाकर वो अपने कपड़े और जरूरी सामान निकालने लगे। जब कमरे का दरवाजा खुला और कमरे में दाल होता, अरहान मोहब्बत होकर उसको देखता रह गया। जो दरवाजा खुलने के वापस तेजी से अलमारी के पट बंद करती वापस बाथरूम में भागे। मेराल होश में आते उसे पुकारा, लेकिन वो बाथरूम में जा चुके थे। अरहान की नजर समीप पर गिरते उसके पर्सनल सामान पर गई। लबों पर दिलकश मुस्कुराहट बिखर गई। मेराल, तुम्हारा जरूरी सामान तो यहीं पर रह गया, उसे तो ले जा, उसने तेज आवाज में कहा, जबकि बाथरूम में खड़ी मेराल उसके बाबा साथी से अपनी आंखें मीच के। उसे तब अरहान के सामने जाने का सोच कर शर्म आती। खैर, तुम्हारी मुश्किल आसान कर देता हूँ। मुझे जरूरी काम से बाहर जाना है और मेरी वापसी रात तक होगी, इसलिए 1 घंटा वहां पर खड़े खड़े शर्माने में मत गुजार देना। बाहर से दरवाजा बंद होने के वापस उसने सुकून पड़ा हुआ सांस लिया। बार बार नजरें गड़ी पर दोहराती वो ड्राइवर का इंतजार करती। उसे पिक एंड ड्रॉप ज्यादातर सलाड़ ही करता था, लेकिन आज उससे देर से घर आना था, इसलिए उसे लेने ड्राइवर आ रहा था जो अभी तक नहीं आया था। जन्नत पीछे से आती हुई जावियान की आवाज पर वो साकत हुई। उसे उम्मीद नहीं थी कि जावियान अब उसे कभी मुहातब करेगा। तुमसे कुछ बात करनी है, उसके सामने खड़ा होकर वो संजीदगी से कहने लगा। जन्नत ने गौर से उसका चेहरा देखा। व्हाइट शर्ट के साथ ही ब्राउन जींस पहने हुए बिखरे बालों के साथ वो जन्नत को काफी मुख्तलिफ लगा, वरना जावियान इस पूरी यूनिवर्सिटी में एक ऐसा टीचर था जो हमेशा अपनी हर चीज तरतीब से रहता था, लेकिन आज उसका खुद का हुलिया बेतरतीब था। मुझे कोई बात नहीं करनी है जावियान सर, अब मुझे तुमसे बात भी नहीं करना चाहती हो। बात करने के लिए अब कुछ बचा ही नहीं है, प्लीज एक बार मेरी बात सुनो। उसे वहां से जाता हुआ देखकर उसके रास्ते माहिल हुआ। कहें, यहाँ नहीं, मैं आपके साथ कहीं पे नहीं जाऊंगी सामिया साहब, जो बात कहनी है यहीं कहें। मेरी गाड़ी तक तो चल सकती हो ना? ड्राइवर आने वाला है, अगर सलाह को पता चला कि मैं आपसे मिली हूँ तो वो बहुत ही गुस्सा करेगा। ड्राइवर को मैसेज करके मना कर दो, कोई बहाना बना दो, मुझे बस तुमसे कुछ बातें करनी है, उसके बाद मैं खुद तुम्हें तुम्हारे घर पर छोड़ दूंगा। जावियान के बात पर चंद लंबे सोचकर उसने अपना साथ हिला दिया। उसके इकरार को देते हुए जावियान उसे अपने साथ लेकर अपने गाड़ी की तरफ ले आया। यूनी से आते ही उसकी पहली नजर लाश पे बैठी किताबा पढ़ती नूर पड़ गई। आज उसे देर से आना था, लेकिन लास्ट क्लास फ्री होने के बायस वो जल्दी आ गया था। क्या हाल है फूफा साईं? उसके वापा किताब पढ़ती नूर चूंकी। तुम्हें तो देर से नहीं आना था। जी बिल्कुल आना था, लेकिन भी पता चला कि मेरी डिम्पल गर्ल मुझे याद करी है, तो मैं अपनी क्लास छोड़कर सीधा आपके पास आ गया। उसके कहने पर नूर ने हंसते हुए उसका बाजू पर हल्का सा थप्पड़ मारा। जाओ जाकर फ्रेश हो जाओ। जन्नत कहाँ है? वो अब भी नहीं आई। क्या मतलब है? ड्राइवर लेने नहीं गया? नहीं, जन्नत का मैसेज आया था कि वो अपनी दोस्त के साथ है, जब आना होगा तो मैसेज करके बता देगी। कौन सी दोस्त? उसने संजीदगी से पूछा। चेहरे की मुस्कुराहट गायब हुई। नाम तो नहीं पूछा मैंने, लापरवाही से कहते हुए वापस किताब खोलकर बैठ गए, जबकि सलार का जहन तो बस उसकी बातों पर उलझ गया था। जामिया भी वही पार था। ऐसा कैसे हो सकता है कि जन्नत की मौजूदगी में वो उससे बात करने की कोशिश ना करता? मुमकिन था कि जन्नत जावियान से बात ना करी हो, लेकिन जब तक उसे जन्नत को अपने सामने नहीं देख लेना था तब तक उसे सुकून नहीं मिला था। जावियान के हॉस्पिटल का नाम क्या है? उसके बापा नूर चौंके। सलार, जावियान तुम्हें कहाँ से याद आ गया? यकीन से तो नहीं कह सकता, पर मेरा अंदाजा है कि जन्नत जावियान के साथ ही होगी। प्लीज मुझे नाम बताएं। सलार, जन्नत अब जावियान से क्यों मिलेगी? हाँ बिल्कुल, वो नहीं मिलेगी। फिर भी फूफो साईं,
आप मुझे ना बताएं ताकि मैं अपनी तसल्ली कर लूं। उसका जिंदी अंदाज देखकर नूर ने उसे हॉस्पिटल का नाम बता दिया, जिसे सुनते ही वो रुका वापस घर से बाहर चला गया। उसे जाता देखकर नूर बस गहरा सांस लेकर रह गई। पता नहीं अब ये लड़का क्या करने वाला था। कहाँ है आप? सलार की पूछने पर उसने अपने बराबर बैठे हुए जाविया को देखा। मैं दोस्त के साथ हूँ, जहाँ तक मुझे पता है जन्नत आपकी एक ही दोस्त है, और कल आप नहीं तो फूफा साइंस ने कहा था कि वो 2 दिन के लिए कराची गई हुई है। क्या मैंने कुछ गलत सुना था? सलार की बात सुनकर उसे सबसे आंखें बंद कर ली। वो शख्स उसकी हर बात को इतने ध्यान से क्यों सुनता था? सलार, मैं तुम्हारे हर सवाल का जवाब देने की पाबंद नहीं हूँ। फिलहाल मैं कुछ काम कर रही हूँ, मुझे तंग मत करो। अपनी बात कहकर उसने खटक से फोन बंद कर दिया था। कहें, क्या कहना है आपको? मैं जानता हूँ तुम्हारी शादी में रजामंदी शामिल नहीं है। रजामंदी तो जब भी शामिल थी जब आपसे मेरी शादी हो रही थी, लेकिन मैंने तुम्हारे साथ किसी तरह की जबरदस्ती भी तो नहीं की थी। अगर तुम इस वक्त शादी से इनकार कर देती तो मैं समझ जाता कि तुम मुझसे शादी नहीं करना चाहती, लेकिन तुमने हाँ कहा था। तुम खुश थी मेरे साथ रिश्ता जुड़ने पर, लेकिन सलार के साथ जुड़े इस रिश्ते पर तुम खुश नहीं हो। जावियान, आप आहट चाहते क्या हैं? उसने तंग आकर पूछा। मैं तुम्हें चाहता हूँ जन्नत। उसका जवाब जन्नत को खामोश करा गया। तुम जानती हो कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ जन्नत। मैं तुम्हारे साथ हूँ, हम कोर्ट जाएंगे। सलार से जबरदस्ती तुम्हारे साथ शादी की है। अगर तुम उसके साथ नहीं रहना चाहती हो तो कोई भी तुम्हारे साथ जबरदस्ती नहीं कर रहा। बस तुम हाँ कहो, मैं हर कदम पर तुम्हारे साथ रहूंगा, तुम्हारा साथ दूंगा इस रिश्ते से आजादी दिलाने में। उसका हाथ अपने हाथ में लिए उसके चेहरे को देख रहा था, जहां पर तफक्र की लकीरें बिखरी पड़ी थी। मेरा साथ देंगे? बिल्कुल, मैं तुम्हारे हर कदम पर तुम्हारे साथ हूँ। उसे राजी होता हुआ देखकर जाविया ने जल्दी से कहा। जब उसका मोबाइल बजने लगा, जन्नत का हाथ छोड़कर उसने अपना मोबाइल उठाया। जहां हॉस्पिटल से कॉल आ रही थी, गहरा सांस लेकर उसने कॉल अटेंड की। डॉक्टर जावियान, इमरजेंसी है, आप जल्दी आ जाएं। बाकी डॉक्टर्स मर गए हैं? वो तेज तरह जिस पर साथ बैठी जन्नत ने सैम को उसको देखा। डॉक्टर, मुझे तो आ रहा हूँ। उसकी कोई भी बात सुने बिना जाविया ने कॉल काट दी। क्या हुआ? हॉस्पिटल में इमरजेंसी है, मुझे जाना होगा। उसकी बात सुनकर जन्नत अपना सर हिलाती गाड़ी से उतरने लगी। जब डोर लॉक करके जाविया ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। जावियान, ये क्या हरकत है? गाड़ी रोके। मेरी बात अभी पूरी नहीं हुई है जन्नत, और आज अपनी बात मुकम्मल किए बिना मैं तुम्हें आज जाने नहीं दूंगा। उसकी नम होती आंखों को नजरअंदाज करके उसने गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। हॉस्पिटल के सामने गाड़ी रुकते ही वो उतरकर अंदर की तरफ चला गया। उसके बाहर निकलते जन्नत भी बाहर निकली। उसका इरादा अब खुद ही घर जाने का था, लेकिन वहां पर खड़ी गाड़ी देखकर वो चौंकी। वो सलार की गाड़ी थी, उसका नंबर प्लेट वो जानती थी। वो भला यहाँ पर क्या करने आया होगा? तेज कदमों से बाती वो अंदर गई, जहाँ पर जावियान खड़ा नर्स से कुछ पूछा था। यहाँ तो कोई इमरजेंसी नहीं है। क्या मतलब? मैं रैश ड्राइविंग करके यहाँ पर आया हूँ और मुझे ये सुनने को मिल रहा है कि यहाँ पर कोई इमरजेंसी नहीं है। मुझे फोन किसने किया था? नर्स की बात सुनते ही वो बेकाबू होकर चिया। तुम्हें फोन मैंने किया था डॉक्टर जी। सलार की आवाज जाविया के साथ साथ जन्नत ने भी चौंका अपना रूह इस आवाज की जन्म मोड़ा, जहाँ पर वो व्हाइट शर्ट ब्लैक जीन के साथ ही दीवार से टेक लगाए खड़ा था। लोग पैसों की खातिर सब कुछ कर जाते हैं, तुम्हें फोन करना कौन सी बड़ी बात है? उसने हंसते हुए कहा, और उसका हंसना जाविया को तपा गया। उसे खींचता हुआ वो एक खाली रूम में लेकर आया। हॉस्पिटल लोगों से बड़ा हुआ था, वो नहीं चाहता था कि सबके सामने कोई तमाशा लगे। जाविया की हरकत पर जन्नत भागते हुए उसके पीछे है। क्या तमाशा है ये? क्यों आए हो तुम यहाँ? यहाँ मैं किस लिए आया हूँ? हॉस्पिटल है, अपना इलाज करवाने आया हूँ। देखो मुझे कितनी गहरी चोट लगी है। उसने अपनी उंगली उसके सामने करते हुए कहा, जहाँ पे नाखून के जितना छोटा सा कट लगा हुआ था। अपनी ये बकवास बंद करो। मेरे हॉस्पिटल में आने का क्या मकसद है? तुम मेरी बीवी को अपने साथ लेकर जा सकती हो, मैं तुम्हारे हॉस्पिटल भी नहीं आ सकता। उसे जामिया के पीछे खड़ी जन्नत को देखा, जो होंठ पीच कर उसे ही देख रही थी। तुम्हारी बीवी तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती, क्यों उसकी जिंदगी बर्बाद करना चाहती हो? इतनी मोहब्बत करती हो उसे तो छोड़ दो उसे। कैसी मोहब्बत है तुम्हारी जिसमें तुम अपनी मोहब्बत के लिए तकलीफ का बायस बने हुए हो? उसकी बात सुनते सलार के माथे पर बल पड़े। दोनों के दरमियान मौजूद फासला मिटाकर उसके करीब आ खड़ा हुआ। किसने कहा है कि मैं जन्नत से मोहब्बत करता हूँ? मैं तो जन्नत से इश्क करता हूँ। अगर वो मेरी मोहब्बत होती तो छोड़ भी देता, लेकिन इश्क फना तो हो सकता है पर कुर्बानी नहीं दे सकता। इन दोनों का अंदाज देखकर जन्नत उनके दरमियान में आग खड़ी हुई, क्योंकि इन दोनों का हाल देखकर तो ऐसा लगा था जैसे कुछ देर में ही ये दूसरे को मारना शुरू कर देंगे। सलार, चलो यहाँ से, यह हॉस्पिटल है, जहाँ पर तमाशा मत लगाओ। जन्नत के साथ तवापा उसने जामिया से नजर हटाकर उसको देखा। जन्नत,
मैं कोई तमाशा लगाने थोड़ी आया था, मैं तो आपको लेने आया था। तुम मुझे यहाँ पर हॉस्पिटल में लेने आए थे। अब जाहिर सी बात है, मुझे क्या पता था अब जामिया के साथ कहाँ होंगी, इसलिए ये सब करना पड़ा। आप मुझे मिल चुकी हैं, चलें अब हम चलते हैं। जन्नत तुम्हारे साथ नहीं जाएगी। उसने जन्नत का हाथ पकड़ते देखकर जाविया ने उसका हाथ पकड़कर उसे अपनी जानब खींच लिया, जिस पर सलार ने शुरू होती हुई आंखों से उसे देखा। तुम रोकोगे मुझे, वो भी मेरी बीवी को ले जाने से? उसने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा। सलार तुम जाओ यहाँ से, मैं खुद घर आ जाऊंगी। मैं आपको उस शख्स के साथ अकेला छोड़कर चला जाऊं? सलार जैसा तुम्हें लग रहा है ना वैसा कुछ नहीं है। मैं बस सामिया के साथ हॉस्पिटल काम की वजह से आई थी। काम हो गया है ना, अब चलें। नहीं, मेरा काम नहीं हुआ और तुम्हारा यहाँ पर कोई काम नहीं है, इसलिए अब बिना अपना और मेरा वक्त जाए कि वे यहाँ से चले जाओ। ऐसा है तो ऐसा सही, हम साथ चलेंगे। तब तक मैं भी कुछ ऐसा कर लेता हूँ जिससे मेरी यहाँ पर मौजूदगी भी आप लोगों को कोई एतराज ना हो। उसने सर पर रखी कांच की बड़ी बड़ी बोतलों को देखा जिसमें न जाने कौन कौन सी दवाइयां रखी हुई थी। उसकी नजरों का इत्तेकास देखते हुए जन्नत ने तेजी से उसके करीब जाने लगे, लेकिन उसे पहले एक बड़ी बोतल उठाकर वो जोर से अपने बाजू पर मार चुका था। बोतल में मौजूद दवाई कांच के टुकड़ों के साथ जमीन पर गिर गई थी और सलार के बाजू से तेजी से खून निकलने लगा। बाजू से खून बहने के बाद उसकी सफेद शर्ट खून से रंगती जा रही थी। पागल इंसान, चीखते हुए उसने सलार को बैठ पर बिठाया और उसकी शर्ट के बटन खोलकर उसकी शर्ट उतारकर उसके जख्म का मुआयना करने लगे। कांच के टुकड़े अंदर तक पेवस्त हो चुके थे। चेहरे पर पेशानी सजाए वो कपकपाते हाथों से खुद उसका जख्म साफ कर रहे थे, जबकि इन सब में वहां पर बैठा सलार तकलीफ के बावजूद भी मुस्कुराते हुए साविया को देख रहा था, जिसकी साकत नजरें बस जन्नत पर टिकी हुई थी। कितनी फिक्र थी उसके अंदाज में। क्या ये फिक्र सिर्फ इंसानियत के नाते थी? नहीं, प्यार तो था। सलार शाह के लिए जन्नत शाह के दिल में प्यार तो था। भले वो वैसा प्यार नहीं था जैसे सलार उसे करता था, लेकिन मोहब्बत तो दरमियान में थी। कब से? शायद हमेशा से। ये अलग बात थी कि जन्नत उस बात से अभी तक अनजान थी, लेकिन जन्नत शाह का अंदाज सावियान खानज़ादा पर बहुत कुछ वाज़ा कर चुका था। उसे अपनी उम्मीदें टूटती भी महसूस हुई थी। शायद जन्नत शाह उसकी कभी थी ही नहीं। अब हम घर चलें। बैंडेज होते ही उसने मुस्कुराती नजर से जन्नत की तरफ देखा था, जिसके कहने पर खून हवा नजर से उसे देखने लगी। तुम्हें क्या लगता है, तुमने बहुत ही बढ़िया काम किया है? हाँ, मुझे तो ऐसा ही लगता है। नदामत और शर्मिंदगी उसके चेहरे पर दूर दूर तक नहीं थी। सलार शाह, अगर मुझे एक कत्ल माफ होता ना तो मैं तुम्हें अपने हाथों से मार दी। मैं अपना कत्ल आपा माफ करता हूँ जन्नत, पहले मुझे जान से मार दें, आपको सब कुछ करने की इजाजत है। उसके बाद सुनते वो गुस्से से अपनी जगह से उठकर बाहर चले गए। जहाँ पर पहली नजर वहां पर खड़े सावियान पर पड़े। दोनों हाथ आपस में बांधे वो नजरें जमीन पर जमाए हुए खड़ा था। गहरा सांस लेकर उसके पास गई। आज ये बात उसे खत्म करनी थी, क्योंकि जो कुछ सलाह ने आज किया था वो ये सब दोबारा नहीं देखना चाहते थे। जावियान, मैं जानती हूँ आप क्या चाहती हैं, लेकिन जो आप चाहते हैं ना वो नहीं हो सकता। तुम उस पागल शख्स के साथ रहना चाहती हो जन्नत। मैं नहीं जानती मैं उसके साथ रहूंगी या नहीं, लेकिन मैं आपके साथ भी कोई रिश्ता नहीं बना सकती। आपका और मेरा सफर यहीं तक था। नहीं, इस सफर को यहाँ पर तुम खत्म कर रही हो। अपनी जिंदगी में आगे बढ़े। आपके पास वो सब कुछ है जो एक लड़की की ख्वाहिश होती है। यकीन करें, आपको मुझसे भी ज्यादा अच्छी लड़की मिलेगी जावियान, लेकिन वो तुम तो नहीं ना होगी जन्नत। मुझे भूल जाए। मोहब्बत करने लगी हो तुम सलार से? उसका सवाल जन्नत को खामोश करवा जो उत्तर कहा था। इस बारे में तो उसने आज तक खुद नहीं सोचा था, तो फिर उसे क्या जवाब देते? मुझे भूल जाए जावियान। क्या तुम्हें भूलना इतना आसान है? चंद लम्हों बाद उसके लब होले से हिले। उसने जाविया की बात का जवाब नहीं दिया था। अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा। एक आखिरी नजर उस पर डालकर वो वहां से चली गई। उसके जाने पर जामिया ने अपनी भीगी आंखें बंद करके खोली और मुड़कर उसकी पूछ को देखा। क्या वो उसे आखिरी बार देख रहा था? यकीनन। दिल में दर्द सा उठा था। वो जामियान खानज़ादा की पहली मोहब्बत थी, अधूरी मोहब्बत। फिक्र मत करे मामू, बनने की पहली मिठाई आपके ही घर में आएगी। सलार की आवाज सुनते उसने जब से अपनी मुठियां बेची और तेज तेज कदम उठाता हुआ हॉस्पिटल से बाहर चला गया। समंदर के किनारे खड़ा वो शोर में जाती हुई लहरों को देख रहा था। तेज हवा से बाल उड़े थे। जहन अपनी सोचों में गुम था। जन्नत शाह मेरी पहली मोहब्बत है। बहुत जल्द तुम मेरी नकाम में आ जाओगे। जावियान, ये नकाम मेरी मर्जी से हुआ है। आप यहाँ से चले जाएं। जन्नत प्लीज जाएं। गुजरा हुआ हर लम्हा याद करके जाविया ने सबसे आंखें मूंद ली थी। खामोशी में उसकी दिल हरास चीख गूंजे। जन्नत। उसकी चीख पर तेज से बहती लहर ने शोर मचाया। एक आंसू टूटकर उसकी आंख से निकला। मोहब्बत एक तोहफा है और ये तोहफा हर किसी के नसीब में नहीं था। सलाशा की मोहब्बत
اگر مکمل ہوئی تھی تو زابیان خاندادہ کی محبت ادھوری رہ گئے تھے، کیونکہ آج زابیان خاندادہ اپنی ادھوری محبت کو قبول کر چکا تھا۔ تقدیر میں جب یہی لکھا تھا تو یہی صحیح، آج زابیان خاندادہ کی ادھوری محبت کا یہ ادھورا باب ختم ہو گیا تھا۔ کل ہم اپنی ہونے والی بہوؤں سے ملنے جا رہے ہیں۔ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھی نور اس کی بات سن کر چونکی۔ کیا کہا آپ نے؟ اس کے چونکنے پر وہ دھیما سا ہنسا۔ اس کے ریاکشن پر اس سیرم خان کو پہلے ہی اندازہ تھا۔ میں نے کہا کہ کل ہم حویلی چلیں گے اسفند کے رشتے کی بات کرنے۔ لیکن کس کے ساتھ؟ نور، وہاں پر اب کون سی لڑکی ہے جس کے رشتے کی بات میں کرنے جاؤں گا؟ فائل سائڈ ٹیبل پر رکھ کر اسے نور کے الجھے ہوئے چہرے کو دیکھا اور اپنی جگہ سے رک کر اس کے قریب آ گیا۔ آئزل، بالکل آئزل، لیکن آئزل کی شادی کیسے ہو سکتی ہے اس سیرم؟ پہلے میں بھی یہی سوچ رہا تھا، لیکن اسفند کی کئی باتوں سے مجھے اندازہ ہوا کہ آئزل کی شادی ہو سکتی ہے۔ اسفند نے آپ سے خود یہ بات کی ہے؟ ہاں، اسفند اسے پسند کرتا ہے، اس نے میرے سامنے اس بات کا اقرار کیا ہے، تو بس اس لیے ہم کل جا کر شامیر سے اس بارے میں بات کریں گے۔ باقی اگر تمہارے ذہن میں کوئی الجھن ہے تو اسے سنبھال کر رکھو اور بعد میں آرام سے اسفند جا سے پوچھ لینا، کیونکہ وہ سارے سوالوں کے جواب پہلے ہی تیار کیے بیٹھا ہے۔ اس کے کمر پر اپنا مضبوط ہاتھ رکھ کر اس سیرم نے اسے اپنے قریب کیا۔ میں اپنا کام مکمل کر چکا ہوں، تو اب مجھے اپنی بیوی کا ٹائم چاہیے۔ چھوڑیں اس سیرم، مجھے جاننا ہے جنت اور سلار ابھی تک نہیں آئے۔ بچے تھوڑی ہیں، اپنا خیال رکھ سکتے ہیں۔ بچے تو آپ بھی نہیں ہیں، پھر بھی بچوں والی حرکتیں کرتے رہتے ہیں۔ یہ تو میرا پیار ہے نا میری جان، چلو اب مجھے مسکرا کر دکھاؤ۔ اس کے کہنے پر وہ بے ساتھ مسکرائی اور اسے مسکراتا ہوا دیکھ کر اس سیرم نے اس کے ابھرتے ہوئے ڈمپل پر اپنے لب رکھ دیا۔ اس سیرم، بس 2 منٹ دے دیں، پھر جو آپ کہیں گے میں کر لوں گی۔ کم سے کم مجھے ان سے تو پوچھ لینے دینا کہ وہ کہاں پر ہے۔ 1 منٹ بھی نہیں دے رہا میں تمہیں۔ شادی کی وجہ سے اتنے دنوں سے مجھ سے دور رہی ہو تم، اس لیے اب مجھے تنگ مت کرو اور مجھے خود کو پیار کرنے دو۔ اسے اپنے مزید کہا کہ اس سیرم اس کے لبوں پر جھکا، اس کے باقی کے لفظوں کو اپنے لبوں میں دبا گیا۔ نور اور حسین اپنے کمرے میں تھے، جس پر شکر بڑا سانس لے کر وہ دونوں کمرے کی طرف چلے گئے۔ اگر نور سلار کی خون والی شرٹ دیکھ لیتی تو خود الگ پریشان ہوتی اور حویلی میں اطلاع پھیلانے میں بھی دیر نہ لگاتی۔ تم وہاں پر کیوں آئے تھے سلار؟ کمرے میں داخل ہوتے اس نے سلار کی طرف دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھا، جو اپنی خون آلودہ شرٹ اتارا تھا۔ میں آپ کو لینے آیا تھا۔ تم جانتے تھے کہ میں زامیان کے ساتھ ہوں؟ بس اندازہ لگایا تھا، اور دیکھیں بالکل صحیح لگا۔ وارڈروب سے بھی شرٹ نکالتے وہ ہلکا سا ہنسا۔ تمہیں مجھ پر یقین نہیں تھا نا؟ تب بھی دیکھنے کے لیے آئے تھے۔ شرٹ نکالتے اس کے ہاتھ ہمیں۔ اس نے مڑ کر جنت کی طرف دیکھا۔ آپ ایسا سمجھتی ہیں مجھے؟ جنت، مجھے آپ پر خود سے بھی زیادہ بھروسہ ہے، چاہے پوری دنیا آ کر مجھے آپ کے خلاف کرے، لیکن جو اعتماد میں آپ پر کرتا نا وہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اس کے قریب آ کر سلار نے اس کے ہاتھ ہمیں، جنہیں وہ جلدی سے اس کی گرفت سے آزاد کروا گئے۔ تو پھر تم وہاں پر کیوں آئے تھے؟ مجھے آپ کی زامیہ کے ساتھ ملاقات پر کوئی بھی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ میں جانتا ہوں آپ کی نیت صاف ہے، لیکن اس شخص کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا، اس لیے میں آپ کو اس سے بات کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ تم سمجھتے کیا ہو خود کو؟ وہ دبا دبا جی، میں خود کو آپ کا شوہر سمجھتا ہوں۔ اس نے شرارتی نظر سے جنت کو دیکھا، جس کا چہرہ غصے کے باعث سرخ ہو رہا تھا۔ سلار، میں آج زامیان کو اپنی زندگی سے نکال چکی ہوں۔ ویری گڈ، اس نے پوری بات سنے بغیر خوش دلی سے کہا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میری زندگی میں تمہاری کوئی جگہ بن سکتی ہے۔ نہیں، میں نے یہ نکاح صرف مجبوری کے تحت کیا ہے، اپنے باپ کی خاطر، اپنے مال کی خاطر، اپنی عزت کی خاطر۔ مجبوری ختم تو نکاح رکھنے کا بھی اب کوئی جواز نہیں ہے۔ ابھی اور اسی وقت ختم کرو اس کھیل کو۔ جنت، آپ تھک گئی ہیں، میرے خیال سے آپ کو سننا چاہیے۔ جنت کی باتیں اس کے لہجے کو حد سے زیادہ سنجیدہ بنا چکی تھی۔ تمہیں سنائی نہیں دیا میں نے تم سے کیا کہا ہے سلار؟ طلاق تو مجھے۔ جنت، یہ لفظ دوبارہ استعمال مت کیجیے گا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اس نے ضبط سے کہا۔ کروں گی، میں یہ لفظ بار بار استعمال کروں گی سلار، ابھی اور اس وقت طلاق۔ اس نے دوبارہ وہی الفاظ استعمال کرتے دیکھا۔ سلار نے اس کی کمر پر اپنا ہاتھ رکھ کر اسے اپنے قریب کیا اور بنا لمحہ سائیں کیے اس کے لبوں کو سختی سے اپنے لبوں میں قید کر لیا۔ سلار کی اس حرکت پر وہ اپنی جگہ پر سن کھڑی رہ گئی تھی۔ اس نے پہلی بار اس طرح کی کوئی حرکت کی تھی، وہ پہلی بار اس کے اس قدر قریب آیا تھا۔ اسے سلار سے ایسے کسی بھی عمل کی توقع نہیں تھی، اس لیے سلار کی اس حرکت پر وہ اپنی جگہ شاکڈ ہو کر رہ چکی تھی۔ ہوش میں آتے ہوئے اس نے سلار کو خود سے دور کرنا چاہا، جو اس کی مزاحمت کو ہاتھ میں لائے بغیر اس کے لبوں پر اپنی گرفت سر ڈال گیا تھا۔ سلار نے ہاتھ بڑھا کر اس کی بیک زپ کھولی، جسے محسوس کرتے جنت کی جان لٹکی۔ اس کی زپ کھول کر سلار نے اس کی شرٹ کاندھوں سے نیچے کی اور اسے جنت کے وجود سے الگ کر دیا۔ سلار کی اس حرکت کے بعد جنت نے اپنا پورا زور لگا کر اسے خود سے دور کیا، اور اس بار کوشش کامیاب ٹھہری تھی، کیونکہ سلار اسے دور ہو چکا تھا۔
اس کے سامنے اپنے آپ کو اس حلیے میں دیکھ کر وہ شرم سے سر ہوئی. اپنی شرٹ اٹھا کر وہ جلدی سے وہاں سے بھاگنے لگے. جب اس کے ہاتھ سے شرٹ دور پھینکا سلار نے اسے بیک پر دکھا دیا اور اس کے اوپر جھک گیا. سلار جنت کی کپکپاہٹ کو نظر انداز کر کے اس نے جنت کے سینے پر سر رکھ کر اسے اپنے ہتھیار میں قید کر لیا. سلار دور ہو. کچھ دیر پہلے والا سارا غصہ ساری باتیں اب کہیں پر غائب ہو چکی تھی. سلار جنت خاموشی سے لیٹ جائیں. ایسا نہ ہو کہ میں اپنی ہر حد پار کر جاؤں. مجھے شرٹ تو پہنے دو. شرم پا حیا کے بعد الفاظ اس نے کس طرح سے ادا کیا تھا یہ صرف وہی جانتے تھے. اپنے محرم کے پاس ہیں آپ, اس لیے اگر اسے نام بھی پہنے گی تو کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا. سکون سے کہہ کر وہ اپنی آنکھیں موت کیا تھا. کچھ دیر بعد وہ اسی پوزیشن میں لیٹے لیٹے سو چکا تھا اور لاکھ کوشش کے باوجود بھی جنت اس کی سخت گرفت سے آزاد نہ ہو سکے. خود وہ مزے سے سو رہا تھا لیکن ایسی حالت میں جنت کو تو نیند نہیں آنی تھی. کچن میں فقط منت کی موجودگی دیکھ کر اس نے خاموشی سے اس کے پیچھے کھڑے ہو کر اسے اپنے حساب میں لے لیا. کھانے کے بعد اس وقت سب لانچ میں بیٹھے باتوں میں مصروف تھے. وہ خود بھی وہیں پر تھا جب پانی پینے کے غرض سے وہ کچن میں گیا اور ایسا ہو سکتا تھا کہ منت کو دیکھ کر اسے اندر بیٹھا ہوا رومانس کا کیڑا نہ جاگتا. ازمیر اپنے آپ کو اس کے حساب میں پا کر وہ بکھلائے. بولو جانے ازمیر, کوئی آ جائے گا تو آ جائے. ازمیر کوئی دیکھ لے گا تو دیکھ لے. جواب نہایتی سکون سے دیا گیا. جب پیچھے سے ازمیر کی شرٹ پکڑ کر کسی نے اسے منت سے دور کیا. کم بہت انسان کہیں تو پیچھے چھوڑ دیا کر جہاں میری بیٹی ہوگی وہاں پر پہنچ جاتا ہے. سائڈ کی تیز ہوا پر وہ اپنا کان صاف کرنے لگا. عجیب شخص ہیں آپ. لوگ تو چاہتے ہیں کہ داماد ان کی بیٹی سے پیار کرے. میں کر رہا ہوں تو مجھے اس پہ ابھی باتیں سنائی جا رہی ہیں. پیار کرنے کے لیے کمرہ کم پڑ رہا ہے جو یہاں تک پہنچ گئے ہو. کام تو کچھ کرتے نہیں ہو. ایسا مت کہیں, کام تو کرتا ہوں. اسے برا منایا تھا. 2 چکر زمینوں کے لگا کر آ جاتی ہو. اسے کام کون کہے گا. کچھ اپنے بھائی سے سیکھ لو. بھائی کو مجھ سے سیکھنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ کہا ہو اور شادی بھی ہو گئی ہے جبکہ خود وہ ابھی تک کمارا بیٹھا ہوا ہے. اور ویسے بھی میرے پیار کو نظر مت لگایا کرے. اپنے وقت میں آپ نے بھی یہ سب خوب کیا ہے. اس کے کہنے پر سائن آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گھورنے لگا. تمہارے سامنے کرتا تھا نا یہ حرکتیں. میرے سامنے نہیں کرتے تھے لیکن کرتے تو تھے نا. اب یہ مت کہیے گا کہ ایسا کچھ نہیں تھا. یہ چلتا پھرتا نمونہ موجود ہے آپ کے پیار کا. اس نے منت کو کھینچ کے اپنے سامنے کیا جس پر وہ سٹپٹا کر وہاں سے بھاگے. جبکہ ساحر اس بے غیر شخص کو دیکھتا رہ گیا تھا جسے قسمت نے اس کے دماد کے عہدے پر فائز کر دیا تھا. گھر میں داخل ہو کر وہ سیدھا ڈائننگ روم کی طرف گیا تھا جہاں کیونکہ جب بھی وہ گھر پر دیر سے آتا تھا تو مہرینہ بیگم اس کے انتظار میں وہیں پر بیٹھی ہوتی تھی. براؤن کلر کی بوڈی فٹ شرٹ کے ساتھ ہی بلیک جینس پہنے ہوئے, چہرے پر تھکن زدہ تاثر کے ساتھ وہ بھی بے حد دلکش لگ رہا تھا. ڈائننگ روم میں دال ہوتے ہی اسے حسین منظر دیکھنے کو ملا جہاں پر ڈائننگ ٹیبل پر اپنا سر رکھ کے وہ بے سود ہو کر سوئی ہوئی تھی. یہ منظر تو آج تک اس نے صرف سوچا تھا کہ اس کی بیوی کھانے پر اس کا انتظار کر رہی ہوگی, اس لیے آج یہ منظر حقیقت کے باوجود بھی ہوا بھی لگ رہا تھا. اس کے قریب جا کر ارحان نے اس کے چہرے پر بکھرے بالوں کو پیچھے کیا جو اس کا چہرہ چھپانے کا سبب بن رہے تھے. پیار بھری نظر سے اس کا معصوم چہرہ دیتے ہوئے اس نے میرال کے بالوں پر شدت سے اپنے لب رکھ دیے. میرال اٹھو. اسے نرمی سے شانہ تھپتھپایا جس پر وہ مدی مدی آنکھیں کھول کر اس کو دیکھنے لگی. آپ آ گئے؟ ہاں, تمہیں نیند آ رہی ہے؟ ارحان کے پوچھنے سے معصومیت سے اپنا سر ہلایا. چلو سونے چلتے ہیں. میں نے ابھی کھانا نہیں کھایا. کیوں؟ آپ کا انتظار کر رہی تھی. ٹھیک ہے پھر میں آئندہ کبھی دیر سے نہیں آؤں گا. میرال کے برابر والی چیپر بیٹھ کر اسے ملازمہ کو آواز دے کر کھانا لگانے کے لیے کہا. مجھے لگا آپ کہیں گے کہ آئندہ میرا انتظام مت کرنا اور خود کھا لینا. تمہارے ساتھ گزارنے کا کوئی بھی موقع میں مس نہیں کرنا چاہتا, پھر چاہے وہ ساتھ کھانا کھانے کا ہی کیوں نہ ہو. اس کی بات سن کر وہ مسکراتے ہوئے اپنا سر جھکا گئی جس کے باعث بال پھر سے چہرہ بکھر گئے. ارحان نے نرمی سے اس کے بکھرے بال واپس کان کے پیچھے کر دیے کیونکہ میرال کا چہرہ بکھری یہ لٹے اس سے اپنے رقیب محسوس ہو رہے تھے. حریم اٹھو بچے, کافی دیر ہو گئی ہے. نیند میں سنائی دیتی حفظہ کی آواز پر اس نے اپنی آنکھیں کھول کر اس کو دیکھا. پہلے پیر اسے اپنا بہم لگی لیکن مکمل بیدار ہوتے ہی یقین آ گیا کہ اس کے سامنے واقعی میں حفظہ موجود تھی. حفظہ دادو آپ کب آئی؟ وہ جھٹکے سے اٹھی. ہم تو صبح فجر کے وقت ہی آ گئے تھے. باقی سب کہاں ہیں؟ ایہاب اور اتزا آفس میں ہے. عائشہ کمرے میں بیٹھی ناول پڑھ رہی ہے. وسیع اینا آرام کر رہی ہے اور مشار ٹی وی دیکھ رہی ہے. حریم کے بعد سمیٹتے ہوئے اس نے نرم لہجے میں بتایا. آپ لوگ آ گئے تھے تو مجھے کیوں نہیں اٹھایا؟ بلا وجہ میں تمہاری نیند خراب ہوتی. تم بتاؤ طبیعت ٹھیک ہے؟ ابھی تک سو رہی ہے؟ جی بس رات کو دیر سے نیند آئی تھی نا اس لیے ابھی تک سو رہے تھے.
اس نے اپنی نگاہوں سے چار طرف نظریں دوڑاتے ہوئے کہا تھا، لیکن پھر حفصہ کی بات یاد آئی۔ ارتضیٰ آفس چلا گیا ہے؟ اس نے دل میں شکر ادا کیا۔ اس رات کے بعد سے تو وہ ارتضیٰ کے سامنے بھی نہیں جانا چاہ رہی تھی، اور ہوا بھی ایسا ہی تھا۔ ان دنوں ارتضیٰ جہاں سے نظر آتا وہ الٹے قدموں سے واپس پلٹ جاتی تھی، پر اب اسے فکر نہیں تھی کیونکہ باقی سب بھی اب آ چکے تھے۔ اب اس کے پاس کوئی ایسا شخص تو تھا جو ارتضیٰ سے اسے محفوظ رکھتا۔ چلو اٹھو، پھر زریام سے بات کر لینا، اس کی 2 بار کال آ چکی ہے۔ اپنا سر ہلا کر وہ بیڈ سے اٹھتی ہوئی واش روم میں چلی گئی۔ اسیرم بھائی، آپ جانتے ہیں نا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس کے لہجے میں حیرت و بےیقینی تھی۔ میں تمہاری بیٹی کے لیے اپنے بیٹے کا رشتہ مانگنے آیا ہوں۔ کیا یہ کوئی انوکھی بات ہے؟ میرے لیے ہے۔ میں نے اس معاملے میں کبھی نہیں سوچا تھا۔ آپ جانتے ہیں نا آئزل، جس کنڈیشن میں اس کی شادی نہیں ہو سکتی ہے۔ اس کے چہرے پر بکھری ہوئی الجھن دیکھ کر اسفند جان نے گلا کھنکار کر بات چھوڑ کے، شاہ میر مامو، آئزل کی کنڈیشن بالکل ٹھیک ہے۔ آپ جانتے ہیں نا کہ وہ دوائیں کے بعد بہتر ہو رہی ہے۔ اس کی بات سن کر شامیر نے ہولے سے اپنا سر ہلایا، لیکن الجھن چہرے پر اب بھی واضح تھی۔ ہر جگہ کے علاج کے بعد بھی جب آئزل میں کوئی بہتری نہیں دیکھی تھی تو شامیر نے مزید کوشش کرنا بھی بند کر دی تھی۔ اسے لگتا تھا جب اللہ کی مرضی ہوگی تب اس کی بیٹی بھی ٹھیک ہو جائے گی، اور زامیان کی ان کے یہاں پر آمد اور کسی کے لیے کیسے ہی، لیکن شامیر کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوئی تھی، کیونکہ زامیان کے کہنے پر اس نے زامیان کے دوست سے آئزل کا ٹریٹمنٹ واپس شروع کروا دیا تھا، اور اب آئزل میں ہوتی بھی ہلکی پھلکی تبدیلی وہ سبھی محسوس کر رہے تھے۔ اسے پورا یقین تھا کہ جلد اس کی بیٹی پہلے جیسی ہو جائے گی۔ وہ مکمل ٹھیک نہیں ہوئی ہے اسون، لیکن ہو جائے گی۔ میں نے دیکھا ہے کہ اسے کوئی بات سمجھائی جائے تو وہ سمجھ جاتی ہے۔ اس کی برین کی گروتھ رکی تھی تو آپ لوگوں نے بھی کبھی اسے آگے بڑھنے نہیں دیا۔ وہ بچی بن گئی تھی تو آپ لوگوں نے بھی اسے بچی ہی رہنے دیا، کبھی اسے آگے بڑھنے کی کچھ سمجھانے کی کوشش نہیں کی۔ اگر آپ لوگ کوشش کرتے تو شاید اسے کسی ڈاکٹر کی ضرورت ہی نہ پڑتی۔ وقت آپ بھی ہاتھ سے نہیں گزرا اسفن جا، میں اس کا پورا خیال رکھوں گا اور اپنی پرانی آئزل کو واپس لے آؤں گا۔ اسے پرانی آئزل میں بنا دوں گا مامو، بس آپ اپنی آئزل مجھے سونپ دے۔ شامی کے قدموں میں بیٹھ کر اس نے منت بڑے ہوئے انداز میں کہا۔ اسفند کی سنداف پر اسیرم اور نور نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کہاں امید تھی کہ لاڈو میں پلا ہوا ان کا اسفند کبھی کسی کے قدموں میں بیٹھے گا۔ اسے اپنے قدموں میں بیٹھا دے کر شامیر اپنی جگہ سے اٹھا اور اسے بھی اٹھا کر اپنے ساتھ لگا لیا۔ اس کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ کیوں نہ بھیگتی؟ اس نے تو کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ یہ پل اس کی بیٹی کی زندگی میں بھی آئے گا۔ اب جب آ رہا تھا تو اس کی آنکھیں نم ہوئے جا رہی تھی۔ اسفند یاد اس کی آنکھوں کے سامنے پلا بڑا اس کی لاڈلی بہن کا بیٹا تھا۔ وہ کیوں اسے انکار کرتا؟ وہ تو دل میں خدا کا شکر گزار تھا جو اس کی بیٹی کی زندگی میں بھی یہ خوشگوار لمحہ لے آیا تھا۔ سر، مسٹر عباسی آپ سے ملنے کے لیے آئے ہیں۔ کون؟ اس نے مصروفیت بھرے ہوئے انداز میں پوچھا، جس پر مینیجر نے دوبارہ اپنے الفاظ دہرائے، مسٹر عباسی۔ بھیج دو اسے۔ ایہاب کے کہنے پر وہ اوکے کہتا وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے 2 منٹ بعد ہی حمزہ اس کے آفس روم میں موجود تھا۔ ڈارک بلو کلر کے پینٹ کوٹ میں ملبوس پہلو کو جیل سے سیٹ کیے ہوئے، کلائی پر رسٹ واچ پہنے ہوئے وہ ہمیشہ کی طرح بے حد ہبڑو لگ رہا تھا۔ بیٹھو حمزہ۔ خیریت؟ آنے کی کوئی خاص وجہ؟ کافی ٹائم سے آپ کا انتظار کر رہا تھا۔ آپ پاکستان سے واپس آئے تو آپ سے بات کرو۔ وہاں پر رکھے ہوئے اسٹائلش صوفے پر بیٹھ کر اس نے سنجیدگی سے کہا، کوئی خاص بات ہے؟ بہت زیادہ۔ تو پھر کہو۔ مسٹر افندی، جہاں تک میرا اندازہ ہے یہ بات کر کے بڑے کرتے ہیں، لیکن میں اکیلا ہوں، میرے پاس ایسا کوئی رشتہ نہیں ہے، اس لیے یہ بات مجھے خود کرنی پڑ رہی ہے۔ چند لمحوں کا وقفہ لے کر اس نے بات دوبارہ شروع کی، میں آپ کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ حیرت کا پہاڑ تھا جو اس وقت ایہاب افندی کے سر پر گرا تھا۔ میری بیٹی؟ مطلب عائشہ؟ جی بالکل، عائشہ کے علاوہ کوئی اور بھی بیٹی ہے آپ کی؟ تم اسے کیسے جانتے ہو؟ میں نے اسے آپ کے آفس میں ہی دیکھا تھا اور وہ مجھے تب بھی پسند آ گئی تھی۔ بہت محبت کرنے لگا ہوں آپ کی بیٹی سے، اسے اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا ہوں، لیکن آپ کی اجازت کے بغیر میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ حمزہ کی خاموش ہوتی اس نے ہائر پر قابو پا کر اس نے بات چھوڑ کے، حمزہ تم بہت زیادہ اچھے ہو، لیکن میں اپنی بیٹی کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ اتنی جلدی بنا کچھ سوچے سمجھے نہیں کر سکتا۔ آپ جتنا وقت چاہیں لے لیں، اب تک تو میں بھی تو انتظار ہی کیا نا، کچھ وقت مزید انتظار کر لوں گا، اور تمہیں یقین ہے نا کہ تمہارے انتظار کے بعد تمہیں جواب ہاں میں ہی ملے گا؟ جی بالکل، مجھے یقین ہے کہ مجھے جواب ہاں میں ہی ملے گا۔ اب چلتا ہوں، آپ کے جواب کا منتظر رہوں گا۔ اس نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا، اگر تمہیں جواب نہ میں ملا تو میں خود نہیں جانتا کہ میں کیا کروں گا۔ وہ ہلکا سا ہنسا۔ آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ میرے جواب کا کیا انتظار کرنا، میری تو آفس میں چل جاتی ہے، وہی بڑی بات ہے۔
اصل یہ فیصلہ تو میری بیوی نہیں کرنا ہے، کیونکہ اگر اسے پتا چلا نا کہ میں نے اپنی بیٹی کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ اسے پوچھے بنا کر لیا تو اپنا باری بڑکم وجود کے ساتھ ہی میرے اوپر بیٹھ جائے گی۔ اس کی بات سنتے ہی حمزہ کا دلکش کہکا آفس روم کی زینت بنا۔ ساڑھے گھر والوں کی رائے اور حیات کی رضامندی سے اس نے آئزل اور اسمن کا رشتہ طے کر دیا تھا۔ گھر کا ماحول پھر سے خوشگوار ہو گیا۔ آئزل ویسے بھی زیادہ بھیڑ اور شور شرابے سے ڈر جاتی تھی، اس لیے ان دونوں کا فقط سادگی سے چند مہمانوں کے درمیان میں نکاح ہونا تھا۔ مہمان نہ بھی ہوتے تو کیا فرق پڑتا، وہ گھر کے افراد ہی کافی تھے۔ پوری حویلی میں ان دونوں کے رشتے کی خبر پھیل چکی تھی، بس اگر کوئی انجان تھا تو وہ تھی آئزل شاہ، جو ہر چیز سے بے نیاز کچن میں بیٹھی نوڈل سے انصاف کرتی، یہ جانے بنا کہ گھر میں اس کی شادی کی باتیں چل رہی تھی، وہ بھی اس شخص کے ساتھ جس نے ایک وقت میں اس کی عزت خراب کرنے کی کوشش کی تھی۔ میرال کہاں ہے؟ اور مجھے لگا کہ میری یاد میں یہ کال کی گئی ہے۔ اس کی شکایت بڑے انداز پر المیر ہلکا سا تھا۔ نہیں، مجھ سے ہی بات کرنی تھی، میرال سے بات کرنی تھی تو اس کے فون پر کال کرتے، وہ کال پک نہیں کر رہی تھی عقل مند انسان، اس لیے تمہارے پاس کرنی پڑے۔ میری پیاری بیگم اس وقت میرے لیے چائے بنا رہی ہے۔ اوف، تم نے میری بہن کو کام پر بھی لگا دیا ہے۔ میری بیوی ہوتی نا تو 2 مہینے تک اسے بیڈ سے اترنے نہ دیتا۔ یوں کہو کہ تم جیلس ہو رہی ہو، میرے پاس ایک عدد بیوی ہے اور تم اس نعمت سے ابھی تک محروم ہو۔ وہ دلکشی سے ہنسا، اس کے ہنسنے پر المیر چونکا۔ تم ہوش ہو ارحان، پہلے تم حرام کے ساتھ شادی پر بہت ہی مشکل سے راضی ہوئے تھے، اور اوپر سے تمہاری اور میرال کی شادی جس طرح سے ہوئی ہے، میں تم دونوں کے لیے فکر مند تھا۔ پتہ نہیں تمہارا رویہ میرال کے ساتھ کیسا ہوگا، لیکن تمہارا انداز تو مجھے کہہ رہا ہے کہ المیر شاہ تم فضول میں اتنی فکر پالے بیٹھے تھے۔ میری محبت میرے ساتھ ہے، میرے پاس ہے، میں کیسے خوش نہ ہوں المیر؟ ہیں؟ کیا کہا تم نے؟ محبت؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا۔ ہاں، میرال ہی وہ لڑکی ہے جس سے میں اتنے وقت سے ڈھونڈ رہا تھا۔ نہ کر بھائی، مجھے پوری بات بتا، جب ملاقات ہوگی تب تفصیل سے بتا دوں گا المیر۔ نہیں، مجھے ابھی جانا ہے۔ اس کی بےتابی پر گہرا سانس لے کر ارحان نے متصل لفظ میں اسے ساری بات بتا دی۔ کمال ہے یار، تمہیں تو ارتضا کا شکر ادا کرنا چاہیے جس کی وجہ سے میرال بڑے آرام سے تمہیں مل گئی، اور ایک اہم ہے جسے دیدار محبوبی مشکل سے نصیب ہوتا ہے۔ کوئی بات نہیں ہے، جس طرح میری پاک محبت مجھے مل گئی ہے، اس طرح تمہاری محبت بھی جلدی تمہیں مل جائے گی۔ ارحان کی بات سنتے ہی میرب کا مسکراتا ہوا چہرہ اس کے ذہن میں گھومنے لگا، چہرے پر دلکش مسکراہٹ سجائے اس نے دھیمے سے انشاءاللہ کہہ دیا۔ آئزل کو ڈھونڈتا ہوا وہ کچن میں آیا، کیونکہ اب وہی ایک جگہ بچی تھی جہاں اس کے ہونے کا امکان تھا۔ کچن میں داخل ہوتی آئزل کے روتے وجود کو دیکھ کر وہ اچھا خاصا پریشان ہو چکا تھا۔ آئزل، کیا ہوا ہے تمہیں؟ وہ تیزی سے اس کے قریب جا کر پوچھنے لگا، لیکن بنا اس کی کچھ سنے وجہ بھی سمجھ آ گئی تھی کہ اس کی انگلی پر کٹ لگا ہوا تھا۔ کانچ کا گلاس زمین پر ٹوٹا ہوا تھا اور چھوٹا سا کانچ کا ٹکڑا اس کی انگلی میں موجود تھا۔ یہ کیسے ہوا؟ میں پانی پی رہی تھی تو غلطی سے گلاس ٹوٹ گیا، میں صاف کرنے لگی تو کانچ لگ گیا، بہت ہی درد ہو رہا ہے، وہ ہچکیوں سے روتے ہوئے بتانے لگی۔ دکھاؤ مجھے۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسما جان نے اپنے سامنے کیا، اس کی انگلی میں سے کانچ کا ٹکڑا نکال لگا جس پر وہ درد سے چلائی اور اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے چھڑانے لگی۔ چھوڑے مجھے، درد ہو رہا ہے۔ آئزل رکو تو۔ نہیں چھوڑیں، دیکھیں آپ کی وجہ سے خون بھی نکل رہا ہے۔ اس کے رونے میں مزید اضافہ ہوا تھا کیونکہ کانچ نکالنے کے بعد خون بھی زیادہ نکل رہا تھا۔ آئزل ادھر دیکھو میری طرف۔ ایک ہاتھ سے اس کو چیر کر روح اپنی طرف کر کے اسمن جان نے سخت لہجے میں کہا۔ اس کا سخت لہجہ دیکھ کر وہ سہمی۔ میں تو تمہیں بہت بہادر سمجھتا تھا، لیکن تم تو اتنی چھوٹی سی چوٹ پر اتنا شور مچا رہی ہو۔ آئزل، تم تو بہت ہی ڈرپوک نکلی۔ اس کا دھیان بھی طرف دیکھا، اس نے جھٹکے سے کانچ کا ٹکڑا کھینچا جس کی وجہ سے آئزل کے لبوں سے سسکی نکلی۔ آپ بہت ہی برے ہیں۔ ہاں شاید، مجھے درد ہو رہا ہے۔ جاؤ حیات ممانی سے کہہ کر اسے صاف کروا لو۔ اس کے کہنے پر وہ اپنے آنسو صاف کرتی وہاں سے چلی گئی، جبکہ اس کے سونسو اب بھی جا رہے تھے۔ اس کے جانے کے بعد اسما جان نے سخت نگاہوں سے وہاں پر پڑے ہوئے کانچ کے ٹکڑے کو دیکھا جو آئزل کو چوٹ پہنچانے کا سبب بنے تھے۔ شکر تھا کہ وہ ایک بے جان شیا تھی، اگر یہ کام کسی انسان کا ہوتا تو اسون جارحان اسے اتنی آسانی سے نہ بخشتا۔